बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। बग़ैर नुक्तों वाले लफ्ज़ों से महबूब को हमेशा के लिए काबू करें। ताकतवर तरीन अल्फाज, दुनिया की कोई ताकत महबूब को आपसे जुदा न कर सकेगी। ये चंद जो हरूफ तहजी हैं, जैसे अलिफ बा ता सा जी, ये हरूफ हैं। इनमें से चंद अल्फाज ऐसे हैं कि जिनमें नुक्ता नहीं होता, ठीक है, यानी ऊपर नीचे कोई नुक्ता नहीं होता उनमें। और इन अल्फाज की मोहब्बत के अंदर बहुत ज़्यादा तासीर है और इन अल्फाज के बहुत सारे वज़ाइफ के अंदर ये काम आते हैं। और जिस मकसद के लिए इनकी ज़कात अदा करके किया जाए, उस मकसद के अंदर हमेशा कामयाबी मिलती है। और मोहब्बत के अमलों के अंदर इससे बेहतरीन अमल, तासीर वाला अमल और कोई नहीं है। बहुत सारे मैंने शेयर किए, इसमें आज़म शेयर करता हूँ, सब कुछ करता हूँ, लेकिन इनका एक अपना लेवल है और इसके ज़रिए आप जिसको काबू करेंगे, दुनिया की कोई ताकत चाहे उस पर काला जादू क्यों न करवा दे, उसको आपसे जुदा नहीं कर सकेगी। बहुत ही आसान है और बस आपने करना क्या है, अपने महबूब की तस्वीर लेनी है। तस्वीर की बैक साइड पर आपने ये अल्फाज लिखने हैं इस तरह से, जैसे अभी मैं आपको बताऊंगा कौन से अल्फाज हैं और किस तरह से लिखने हैं। इसकी मुकम्मल तफसील अभी आपके सामने शेयर करने लगा हूँ। बस आपसे छोटी सी गुजारिश करता जाऊँगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, बल्कि अभी लाइक कर लें, फिर आगे हम चलते हैं। लाइक का बटन दबा लें, आप दबा लिए, बहुत शुक्रिया। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। गुज़िश्ता कुछ दिनों से आप के सामने मैं नहीं था। एक तो मुलाकात भी नहीं हो पा रही थी। जो लोग यहाँ पे खानका आस्ताना हसन हुसैन रावलपिंडी में आते हैं, उनसे भी मुलाकात नहीं हो पा रही थी, और दूसरे जो हैं वो लोग जो कॉल पे बात करना चाहते हैं, उनसे भी रब्ता नहीं हो पा रहा था। और उसकी रीज़न ये थी कि तबीयत ख़राब थी। अब तबीयत ख़राब होने की वो मैंने पोस्ट लगाई थी, लेकिन उसकी भी रीज़न ये थी कि मेरा एक छोटा एक्सीडेंट हो चुका था, और जिसकी वजह से कुछ तबीयत अभी भी थोड़ा सा सांस के हवाले से भी प्रॉब्लम हो रही है, और कुछ जिस्म के अंदर ऐसी चोट्स आई हैं कि अभी वो मुकम्मल तौर के ऊपर तो उससे मैं ठीक नहीं हुआ। बट आपके सामने जब तक ना आऊँ, आपसे बात ना की जाए, आपको वज़ाइफ न दिए जाए, ये समझे एक किस्म का एक नशा है। तो जब तक ये पूरा ना हो तो तब तक चैन सुकून नहीं आता। 2 दिन तो मुकम्मल बेड रेस्ट था, और मुझसे मोबाइल शोबाइल भी सारे ले लिए गए थे कि आपने जिस अब बेड रेस्ट करना है, आपने बहुत टाइम दिया, बहुत, क्योंकि मैं 20-21 घंटे करता था। और यहाँ तक कि एक थे तो उन्होंने कहा चले अल्लाह ने कुदरती आपके लिए थोड़ा सुकून का सिस्टम बनाया, तो आप थोड़ा सा सुकून कर लें ताकि आप आने वाली ज़िंदगी भी आपकी आराम से गुजरे। तो वो एक तो इस पे आपका शुक्रिया अदा करना था कि मैंने पोस्ट लगाई, उस पर आप लोगों ने बहुत दुआएं की, और अल्हम्दुलिल्लाह वक्त से पहले मैं उठकर आपके सामने आ चुका हूँ। अभी भी मायने तकलीफ़ है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक बेहतर हो चुका हूँ। और ये जब भी ऐसा कोई मामला आता है तो कुरान पाक की एक आयत मुझे ज़रूर याद आ जाती है कि इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम, कि जब तक अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा, तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, तुम्हारा कोई बाल भी बिगा नहीं कर सकता, तुम्हें किसी तरीके से वो नुकसान नहीं दे सकता, क्योंकि रब की ज़ात है, सबसे बड़ी ज़ात वही है, बचाने वाली ज़ात वही है। तो जब अल्लाह ताला की मदद हमारे साथ हो तो दुनिया की कोई ताकत हमें तकलीफ़ नहीं दे सकती। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कुछ छोटी तकलीफ़ हमें मिल जाती है जिसकी वजह से हम किसी बड़ी तकलीफ़ से बच सकते हैं। तो मैं यही समझता हूँ कि हो सकता था मेरे लिए, कोई जा रहा था कि अभी घर के करीब ही था तो मेरा एक्सीडेंट हो गया। तो मैं ये सोच रहा था कि हो सकता है खुदा न खास्ता, अल्लाह न करता, कि मेरे लिए बाद में कोई बड़ी तकलीफ़ थी, एक छोटी तकलीफ़ से अल्लाह ताला ने मुझे महफूज रखा। और वैसे भी आता है कि जो बीमार शख्स हो उसकी दुआ कबूल होती है। तो आप लोग इयादत के लिए तो नहीं आ सकते, लेकिन मैं आपके पास आ गया हूँ, तो वीडियोज़ में मेरे साथ इयादत भी कर सकते हैं। और इंशाल्लाह मैं जितने लोगों के लिए आज भी खुसूसी दुआ करूँगा, आपने उसके ऊपर आमीन कहना है। और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया है कि आप लोगों ने मुझे दुआओं में याद रखा। अब देखें, यही चीज़ होती है कि जब आप लोगों के लिए करते हैं, कल अल्लाह आपके लिए भी ऐसे लोग पैदा फरमाते हैं कि जो आपके लिए दुआ करते हैं। मैंने एक पोस्ट एक जगह पे देखी, 1000 से ऊपर उसके ऊपर दुआ के कमेंट्स थे, कुछ भी नहीं था।
صحت کے کمنٹ سے، دعا کے کمنٹ سے، لمبی زندگی کے کمنٹ سے۔ تو میں یہ سوچا تھا، میں نے کہا یار آج تک جتنے میں نے لوگوں کے لیے دعائیں کی ہیں الحمدللہ اس سے بڑھ کر لوگوں نے مجھے دعائیں دی ہیں۔ اور میں نے ویسے بھی یار ہمیشہ جب بھی مجھے کوئی پریشانی تکلیف یا ایسے آتا ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اللہ تعالیٰ نے پھر مجھے ایک نئی زندگی دی، اور میں پھر آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ سے پھر ایک وعدہ کرتا ہوں کہ میری یہ لائف آپ لوگوں کے لیے وقف ہے، اور پھر جو ایک نئی زندگی ہے شاید نہیں، یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے شاید نہیں یقیناً آپ لوگوں کے لیے مجھے دوبارہ زندگی بخشی ہوگی کہ آپ لوگوں کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعائیں کرتا رہوں۔ اللہ تعالیٰ سے ایک دعا بھی کرتا ہوں میں خود بھی، اور ایک اللہ تعالیٰ سے میں یہ مانگتا بھی ہوں کہ اللہ مجھے کم از کم اتنی مہلت، دنیا میں جو آنا اس نے جانا ہے، یہ تو اٹل حقیقت ہے، جانے سے ڈر نہیں ہے، لیکن یہ مانگتا ہوں کہ اللہ جاتے ہوئے کم از کم جن لوگوں کی میرے ساتھ امید ہے، یقین ہے، وابستہ ہیں، کم از کم ان لوگوں کی امیدیں اور یقین مت ٹوٹیں، یا جن لوگوں کے میں نے کام کرنے ہیں یا کر رہا ہوں کم از کم ان کے کام ہو جائیں، تاکہ اگر میں جاؤں تو دنیا کے اندر سے لوگوں کے اچھے الفاظ کے ساتھ مجھے لوگ یاد کریں کہ مفتی صاحب ایک تھے جنہوں نے ہمارے لیے دعائیں کی، اور ابھی تو ہوں، تھے نہیں ہوں، ابھی ہوں، تو اس لیے آپ میرے لیے خصوصی دعا کرتے رہا کریں۔ آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے آج میں دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے ہوں، تو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اس سے پہلے ہم چند لوگوں کے لیے دعا بھی کر لیتے ہیں، کیونکہ اس حالت کے اندر ویسے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ تو اس میں ایک کہتے ہیں اے اللہ آپ ان کی طبیعت کو ٹھیک فرما دے، آمین ثم آمین۔ تو ان بھائیوں نے دعا کی، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا میرے حق میں قبول فرما دے۔ اللہ تعالیٰ میں آج اپنے لیے ہی دعا کروں، اس پہ بھی آمین کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما دے، اور دنیا کے اندر میں پھر مانگا یا اللہ کہ مجھے مہلت بھی دے، اور اتنے میری دعاؤں میں تاثیر رکھ دے کہ تیرے جس لوگوں کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کروں یا اللہ سب کی مرادوں کو، سب کی حاجتوں کو پورا فرما دے۔ یا اللہ جو اس خانقاہ آستانہ حسن حسین میں آئے جو بھی دلی مراد لے کے ہیں یا اللہ تو ان کی دلی مرادوں کو پورا فرما دے۔ یا اللہ جن لوگوں نے میرے لیے ہاتھ اٹھا کے کمنٹس کے اندر دعائیں کی ہیں اللہ سب کی دعا میرے حق میں قبول فرما لے۔ یا اللہ سب کو صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما دے۔ یا اللہ میرے ہاتھ ان لوگوں کے لیے جب تک میرے سانس ہیں ان ہاتھوں کو لوگوں کی دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھتے رہیں۔ یا الہ العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہماری پریشانیوں کو، مصیبتوں کو ہم سے دور فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے کہتے ہیں پلیز دل سے بول دو آمین میری علیشہ کے لیے، آئی ایم کرائنگ سنس فیبری۔ تو ان کے لیے دل سے دعا ہے، اور سب لوگ بھی دل سے ان کے لیے آمین بول دیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی محبت ان کو نصیب فرما دے، جلد سے جلد ان کی شادی ہو جائے، شادی میں جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ دور فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ آپ نے اپنے محبوب کی تصویر لینی ہے، موبائل میں ہے تو اس کو پرنٹ کروا لیں۔ پرنٹ کروانے کے بعد آپ نے بیک سائڈ پر یہ جو الفاظ ہیں ان کو میں نے ایک ترتیب دی ہوئی ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہے ہیں، احدر سستا قلموہ، ٹھیک ہے۔ یہ ویسے الفاظ جو ہے الف ہے، ہا ہے، دال ہے، را ہے، سین، صاد، طا، عین، کاف، لام، میم، واو ہے، لیکن اس کو یاد کرنے کے لیے میں نے یہ اپنی، اور اسی طرح اس کو لکھا جاتا ہے احدر سستا قلموہ، اس طرح ذرا آسانی کے لیے۔ اب ایک لفظ یاد کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، لیکن بٹ یہ ہے کہ تھوڑی سی طبیعت خراب ہے اس لیے ایسے بولنے میں تھوڑی سی دقت ہے، تو وہ اس طرح آپ نے کرنا ہے۔ سب سے اوپر آپ نے لکھنا ہے احدر، ٹھیک ہے، نیچے آپ نے اپنے محبوب کا نام لکھنا ہے، پھر نیچے لکھنا ہے سستا، پھر نیچے آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، اور اس کے نیچے قلموہ لکھنا ہے پکچر کی بیک سائڈ پر، اور اس کے اوپر آپ نے بحق کی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 2100 مرتبہ پڑھ کے دم کرنا ہے۔ 3 دن لگاتار یہ عمل کرنا ہے، پڑھ کے تصویر کے اوپر آپ نے دم کر دینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اس عمل کی برکت سے جو آپ کا محبوب ہوگا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کا ہو جائے گا۔ اس عمل کی آپ نے زکوٰۃ 1150 روپیز پاکستانی مطابق آپ نے یہ اس کی زکوٰۃ نکالنی ہے۔ باہر جو ہے وہ اس کو پاکستانی اس میں کنورٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو 1150 روپے آپ نے اس کی زکوٰۃ نکالنی ہے، کسی کو بھی دے سکتے ہیں زکوٰۃ، وہ نکال کے یہ عمل کیجئے گا انشاءاللہ العزیز۔ محبت کا انتہائی پاورفل عمل، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی محبت میں ضرور کامیاب فرما دیں گے۔ 3 دن آپ نے لگاتار یہ عمل کرنا ہے، اور یہ ساتھ بحق کی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنا ہے۔ جمعرات، جمعہ ہفتہ اتوار، اور ہفتہ اتوار پیر، یہ 3 دن آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔
تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔